बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सानिया एक्सप्रेस अपनी मंजिल की जानिब गामज़न। देखो हमारी पंजाब भर के साथियों का बहुत शुक्रिया। रास्ते में है वापसी की तरफ इस्लामाबाद के साथी भी साथ। बिल्कुल साथियों ने बहुत ज़्यादा मेहनत की, कुर्बानी दी और ये उसका इनिशियली फल है कि गवर्नमेंट ने आपको रिकग्नाइज़ किया है। ये इसमें एक चीज़ मैं ऐड करता चलूँ कि जो हमारे बहुत से क्या अब मैं बोलूँ कि जो कहते थे पता नहीं कौन है, नॉन स्टेक होल्डर्स हैं और फलाना फलाना फलाना, जिन्होंने खुल के मुखालफत की, आज गवर्नमेंट ऑफ पंजाब चीफ सेक्रेटरी ने आपके एहतजाज को, आप लोगों को ऑन किया है। इस कमेटी के अंदर बड़ा क्लियर कट लिखा हुआ है कि वो मुलाजमीन जो 10 फरवरी से एहतजाज कर रहे थे, 30 दिन का भी जो है, जो बीच में दौरानिया रखा गया, आपको पता है कि एक तो रमज़ान, उसमें बड़ा क्लियर था कि गवर्नमेंट की तरफ से कोई मुस्बत पेशरफ्त ना होती। जो मैंने कहा कि कोई ऐसा शख्स जिसकी ज़ुबान, जिसकी बात जो है वो फैसले की जो है वो दर्जा रखती हो, गवर्नमेंट या नॉन पॉलिटिकल साइड की ब्यूरोक्रेसी। तो इंशाअल्लाह ताला हमारा जो स्केजुअल है ये जहन में रखिए, उसके ऊपर फोकस करना है। बहुत से लोग, ये मेरा बड़ा वाज़ेह पैगाम है पंजाब के मुलाजमीन के लिए कि जो भी मैं सोशल मीडिया देख रहा हूँ, कमेटी या उसके हवाले से बात कर रहे हैं, इनमें से एक भी बंदे ने अगर आपके धरने में शिरकत की हो या इसकी हमायत के हवाले से कोई पोस्ट शेयर की हो, तो फिर तो उसकी बात को ज़रा तवज्जो दें। ये वही लोग हैं जो डे 1 से मुखालफत कर रहे थे। आप लोगों ने जो कुर्बानियाँ दी, सब कुछ किया, इन्होंने हुकूमत को लेटर लिखे और आप लोगों के साथ इजहार ताल्लुकी किया कि 8 महीने की कमेटी पे इनको बड़ा यकीन है। दूसरा एक चीज़ और भी बताता चलूँ कि 2022 के अंदर जो डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस मिला था, बिल्कुल इसी तरह की एक कमेटी जो है वो तश्कील दी गई थी चीफ सेक्रेटरी पंजाब की तरफ से, जिसके अंदर मैं बज़ाते खुद मौजूद था। फिर एक ये भी आ रहा है कि जी एक कमेटी तो राना सनाउल्लाह साहब ने भी बनाई थी, तो उसी कमेटी के नतीजे में ये 30% डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस मिला, जो वफाक के बाद दीगर सूबों ने भी लिया। मगर हम अपनी चैम्पियनशिप के अंदर, अपनी गलत फहमियों के अंदर हमने इसको जो है वो 8 महीने जो है वो तोल दिए। तमाम साथी बिल्कुल 2 घंटे का जो तालीमी बाइकआउट है, कलम छोड़ हड़ताल है, ये आप जारी रखेंगे जब तक इस कमेटी के जो है वो डिज़ायर्ड रिज़ल्ट्स और मुतालिबात के हवाले से नहीं आ जाते। और जो डिवीज़न वाइज जो मामलात हैं वो भी, क्योंकि अब बॉल भी हम गवर्नमेंट के कोर्ट में डाल आए हैं। अगर इसको डिले करने की कोशिश करते हैं 8 महीने या 4 महीने की तरह, तो नेक्स्ट टाइम हमने भरपूर बड़ी तादाद के साथ जब आके बैठेंगे तो हम कहेंगे कि भाई आपने 1 महीने का टाइम लिया। पहले भी हमारे पास कंप्लीट डॉक्यूमेंट्स हैं, मगर हमारा जब मोमेंटम टूट जाता है, ये मुबारकबादें दे के चले गए। लास्ट टाइम भी यही हुआ था कि हमारे साथियों ने मुबारकबादें दी और तबाही मचा दी। इस कमेटी को हमने पाया तकमील तक पहुंचाना है। अपनी वर्किंग तमाम साथी शेयर करें,
کل ویڈیوز اور یہ جانا چاہیے. اور اب ہمارا جو ہے پہلے تو تھا کہ جی دھرنے کے شرکا کے ساتھ اظہار یکجہتی مطالبے پورے کریں. اب یہ ہے کہ جو کمیٹی بنائی گئی ہے وہ 30 دن کے اندر اندر اپنی سفارشات جو ہے پوری کرے اور مطالبات پورے کرے. میں جتنے ساتھی اس دھرنے کے اندر شریک ہوئے، میرے بھائی میری بہنیں، میں نے اپنا میکسیمم دیا ہے کہ میں بیٹھا بھی ہوں، کھایا پیا آپ کے سامنے وہاں پہ پنڈال کے اندر. دیٹ واز دا میکسیمم آئی کین ڈو فار مائی پنجاب امپلائیز، اپنے بھائیوں بہنوں کے لیے. اور میرا آپ سے وعدہ ہے کہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ کسی ایسے شخص کی یقین دہانی ہم تو زبانی کے اوپر بھی کر جاتے، یہ تحریری ہے. وہ جو ڈی ایس پی کے کہنے کے بعد کمیٹیاں بن رہی ہیں، ہم نے اس کمیٹی سے پوچھنا ہے وہ ڈی ایس پی والی کمیٹی کدھر گئی؟ منشا بٹ کوئی ریٹن کوئی چیز یہاں پہ ہے ہی نہیں. جو میں نے پہلے کہا کہ حکومتی نمائندے بیٹھتے ہیں ساری چیزیں. اور ان میٹنگ یہ جو کمیٹی بنی ہے ان کی میٹنگز بھی ہونی ہے. معزز خواتین و حضرات، اب انشاءاللہ کچھ ہی دیر میں بیرا سروس ایریا پہنچنے والے ہیں. سروس اپنے ایریا دستے کے پہنچنے سامان لگے. اپنے امرا رکھیں. غمخوری کی صورت میں کمپنی اسٹاف ذمہ دار نہ ہوگی. ہمارے یہاں پہ قیام 10 سے 15 دن کے منٹ کا بعد ہوگا. سڑکوں پہ سونے سو جائے گا. اور جو میرے ساتھ ساتھی سوتے رہے، اسلام آباد کے لیے روانہ ہو جائے گی. بس یہ تعداد مجھے پتہ ہے اور میرے ساتھیوں کو پتہ ہے. آپ سارے ساتھی خراج تحسین کے باعث. اور ان لوگوں سے بھی میری درخواست ہے کہ اخلاقی جرت کا مظاہرہ کریں. جو مرضی پوسٹ لگانی ہے لگائیں، اس کے نیچے کومنٹ سیکشن کو بند نہ کریں آپ، ٹھیک ہے. اور آپ ساتھیوں سے بھی درخواست ہے کہ اخلاق سے نیچے نہیں گرنا. آپ جو اخلاق کے دائرے میں رہتے ہوئے 8 مہینے کی کارکردگی جو یہ بیانیاں رچ رہے تھے کہ ہم سے مشورہ نہیں گیا، پوچھا نہیں گیا. آج مرکزی قائدین نے رمضان المبارک کے اندر وہ بھی بتا دیا کہ ان کو کالیں بھی کرتے رہے، دعوت بھی دی، رابطے بھی کرتے رہے. تو جو سچ ہوتا ہے وہ سچ ہی ہوتا ہے اور جھوٹ کے کوئی پاؤں نہیں ہوتے. اس میسج کو شیئر کریں. ہمارا بھیرا آ گیا ہے، بھیرا آ گیا ہے. اور بھیرے میں ادھر یہ فیڈرل والے پہلے دن کے ساتھی صرف 15 منٹ کا ہے. کہتے ہیں اللہ سے کچھ مانگے تو مل جاتا ہے. اب دیکھو آ جا. تو ساتھیوں کے لیے میسج ہے کہ ہم اپنے گھر جا رہے ہیں، اپنے بچوں کے پاس. جتنے ساتھی تھے دھرنے کے اندر، آپ کی جرت، بہادری اور قائدین، ان قائدین کو سلام ہے کہ جنہوں نے اپنے ملازمین کے حقوق کے لیے کھڑے ہوئے. بھیرا کہہ رہے تھے وہ یہاں سے نکل رہا، نکل کے گیا کدھر؟ راج صاحب کو کال کرو. کال ملا ہوگا کیا چیز نہیں پہنچیں گے تو کوئی 19-20 کا فرق ہوگا یا کچھ ہے.
यार कोई सवाल जवाब भी पूछ ले साथी मेरे से, कोई परेशानी कुछ, सारे दुआएं दे रहे हैं। स्केड्यूल आप लोगों को जो है वो जारी कर दिया था, उसके मुताबिक 24 तारीख को इंशाल्लाह ताला रावलपिंडी और 25 और गालबन 26 को जो है वो फैसलाबाद, बहावलपुर गालबन 3 तारीख को है। तो आप साथियों का शुक्रिया भी अदा करना है और पहरा अब ये पूरे पंजाब के मुलाजमीन ने देना है इस कमेटी पे। अच्छा, मज़े की उस कमेटी में नीचे मेरा नाम भी लिखा हुआ है। और ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये फिर फड़े गए। देखें, राजा ताहिर साहब, मरकजी सदर हकीका पंजाब पाकिस्तान लाइव जा रहे नहीं, लाइव जा रहे थे। ये फेडरल के साथी, ये देखें, ये किधर हमने पकड़ा इन्हें, आओ जी आओ जी। आगे पीछे गरीब। फिर आपको पता है चीफ कोऑर्डिनेटर तो फिर बस के ऊपर ही खजल हो गए बस ये देखो रेडियो पाकिस्तान इधर अच्छा बर्गर चल रहे हैं, KFC। उफ खुदाया, राय साहब ये क्या हो रहा है? हम बसों के अंदर खाएं चिप्स और केक वो छोटा सा। ऐसा नहीं है, हम यहाँ बैठ के चाय पिए और आपकी फरमाइश पूरी करें, KFC मेरे लिए लेके आगे खड़े हो जाए। असल हकायक बताएं, हम तो KFC वाले नहीं है, हमने चाय पी है खाली। हाँ जी काई साहब का इंटरव्यू ले पूरा पकड़ो जी। हाफिज साहब मुबारक। आप इंटरव्यू के लिए जो है बिल्कुल तैयार नहीं है, अब हम तैयारी करेंगे पिंडी जाके इंशाल्लाह। और चलो पिंडी में आपस जो में प्रोग्राम होगा कौन सी डेट है पिंडी के लिए? 24 इंशाल्लाह। 24 तारीख पिंडी के असातिज़ा निकलेंगे, मुलाजमीन निकलेंगे। हम जो कमेटी बनाई गई है इसका हम ये पहला दिन है। मैं एक दफा फिर से वाजे करता चलूं, नो डाउट कमेटीज बनती है। बहुत से साथी राना सनाउल्लाह साहब की कमेटी भी कह रही थी, कमेटी वो भी बनी थी, ये 30% जो है उसी कमेटी में से निकला है। उसी कमेटी ने ये 30% की एक कमिटमेंट की थी। उसी कमेटी ने जो वफाकी मुलाजिम था बेचारा, जिसकी अपग्रेडेशन नहीं हुई थी, सूबे के अंदर हो चुकी थी, वही कर दी उसने। इस बजट के अंदर टैक्स कम हुआ है, मगर अगली मरात भी हम जो है कमेटी पे डेफिनेटली एक होता है वो दबाव डाल के हम कर सकते थे, मगर हमारी बदकिस्मती है कि पंजाब के साथियों के हवाले से वो मामला उस तरह से नहीं हुए। 2022 में भी इसी तरह की कमेटी बनी थी जिसमें पहरा दिया था और 15% डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस हमने लिया था। कायदीन मुज़ाकरात में होंगे इंशाअल्लाह ताला। पंजाब भर के मुलाजमीन को ये चीफ सेक्रेटरी से रिटन कमेटी तश्कील करवा के दी है, इसका पहरा आपने देना है इंशाअल्लाह। हर 2 घंटे का अलामती जो है कलम छोड़ हड़ताल बायकॉट, प्लस हर डिवीजन का जो है वहाँ पे मैं खुद आके साथियों का शुक्रिया भी अदा करेंगे और आपको बताएंगे कि हमने किस तरतीब के साथ आगे चलना है, क्योंकि ये 10 लाख मुलाजिम और 10 लाख घरानों का मसला है। मगर बदकिस्मती के साथ कि 10 लाख में से हो सकता है 40% को पता ही ना हो कि क्या हो रहा है। 60% जो बाकी लोग रह जाते हैं उसमें से 90% क्या 95% हमारे साथ होंगे, मगर हमें अमली तौर पे फिर निकलना है इंशाअल्लाह। और निकलेंगे तो ये चीज़ें रिजॉल्व होंगी। कैसा बैक टू यू 24 के हवाले। बहुत शुक्रिया जी। 24 को इंशाअल्लाह रावलपिंडी अपनी रिवायत के मुताबिक निकलेगा। न सिर्फ रावलपिंडी बल्कि अटक, जेलम, मरी, चकवाल, तलागंग, ये सारे अजला निकलेंगे। और अपना जो प्रेशर है, इस जो हुकूमत ने इस वक्त नोटिफिकेशन किया है, वादा किया है, इस वादे की तकमील तक इंशाअल्लाह हमारा सफ़र जारी रहेगा। जो बाजवा साहब ने वादा किया है कि हम इस वादे की तकमील तक अपना प्रेशर भी बरकरार रखेंगे
اور انتظار بھی کریں گے کہ یہ وعدہ جو ہے وہ مکمل ہو جائے، اور اگر یہ نہیں ہوتا تو پھر پہلی بات ہے کہ امید ہے کہ انشاءاللہ ہوگا، خدا نخواستہ اگر ہوتا ہے تو پھر وہی ہمارا جو رمضان سے کے دوران تھا وہی پروگرام ایک بار پھر شروع ہو جائے۔ 24 تاریخ کا ٹائم بھی بتا قائدین دیں۔ نے ٹائم راجہ صاحب بتائیں گے۔ قائدین نے اپنے حصے کی بہترین لڑائی لڑی۔ اب وہ تمام ٹیچر حضرات، وہ تمام ملازمین جو اس دھرنے میں نہیں آ سکے، ان کے پاس بہترین موقع ہے، وہ اپنے اپنے علاقوں میں اپنے اپنے اداروں کے اندر بہترین طریقے سے احتجاج نوٹ کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چونکہ ہم نے خود جو ہے وہ پہلا جو ہمارا پروٹیسٹ ہے 24 تاریخ کو ہم نے لیا ہے راولپنڈی ڈویژن کا، تو جتنے بھی ڈسٹرکٹ ہیں ہمارے راولپنڈی ڈویژن کے اندر تمام تر اپنی مخالفت سب کچھ ختم کر کے آپ نے پریس کلب راولپنڈی 11 بجے پہنچنا ہے۔ وہاں سے ایک ریلی کی شکل میں ہم انشاءاللہ جو ہے وہ سی او آفس تک آئیں گے۔ جتنے بھی ہمارے خاص طور پہ ہماری جو ڈسٹرکٹ راولپنڈی کی اور مری کی جو ہماری بہنیں اور بیٹیاں ہیں، ان سے یہ میری گزارش ہے۔ لاہور بھی آپ فون کر رہے تھے کہ ہمیں موقع نہیں مل رہا، تو اب آپ کے لیے یہ موقع ہے اور آپ نے یہاں پہ راولپنڈی میں تشریف لانا ہے، اور انشاءاللہ یہ جو آپ کا پروٹیسٹ ہوگا راولپنڈی کا ڈویژن کا، یہ آپ کا بنیاد بنے گی اس لیٹر کی بھی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اگلے جو پروٹیسٹ ہیں مختلف ڈویژن میں ان کے لیے بھی۔ تو یہ مثال بنانی ہے، جس طرح سے آپ نے پہلے ڈویژن کا ایک دفعہ 2 سال پہلے پروٹیسٹ کیا تھا، الحمدللہ بہت بڑی تعداد تقریباً 15-18 ہزار لوگ جو جمع ہوئے تھے۔ دیگر جتنے ڈپارٹمنٹ ہیں ہمارے راولپنڈی ڈویژن کے اندر، واسا ہے، اسی طرح میونسپل کارپوریشن ہے، یا دیگر جتنے بھی ہیں ہمارے، ان سب سے بھی یہ میری گزارش ہے جتنے بھی ملازمین ہیں کہ اس دن آپ نے لازمی آنا ہے 11 بجے پریس کلب راولپنڈی، ہم آپ کا ویٹ کریں گے اور انشاءاللہ ایک مثال بنائیں گے اس پروٹیسٹ کو بھی، اور آپ کے مطالبات جب تک نہیں مکمل ہوتے اس وقت تک ہم انشاءاللہ چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔ آپ کے جی ڈی جی خان اور ملتان کا جو ہے یہ اکٹھا کریں گے ہم۔ ریاض صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ صوبے نے وفاق کا خیال رکھا۔ اور مزید ایک چیز ایڈ کرتے رہے کہ ہمارے مرکزی قائدین نے آج آ کے کوشش بھی کی ہے افہام و تفہیم کے حوالے سے، تو کچھ چیزیں تو آج اسٹیج پہ کلیئر ہو گئی ہیں، بتا بھی دیا کہ بہت ضروری تھا۔ انشاءاللہ تعالی جہاں پہ بھی مثبت کردار جو ہے وہ نبھانا پڑا، مصالحت کے حوالے ہم اس کو بھی جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی لے کے چلیں گے، بٹ جو چیزیں ریئلائز کروانے کی تھی میرے خیال میں وہ کم از کم پنجاب کے ملازمین کو پتہ لگ گیا کہ جو ساتھی کہہ رہے تھے کہ یہ دعوت نامہ نہیں دیا گیا یا کچھ ہے، وہ چیزیں کلیئر ہو گئی۔ اور جتنا پیار، جتنا اعتماد پنجاب کے ساتھیوں نے دیا ہے، میرے ساتھ بیٹھے رہے لیٹے رہے 5 6 7 8 بزرگ، میں ان کا نام نہیں جانتا، مگر انہوں نے کہا کہ باجوہ صاحب، چودھری ظفر صاحب تو تھے ہمارے پنڈی سے، اس کے صدر ہیں ہمارے پنجاب کے، میری تاش والی پارٹی کے بھی تھے، ایک پولیس والا بھی ہمارے ساتھ جو ہے وہ ٹائم سپینڈ کرتا رہا ہے، یہ تاش والے نہیں تو مجھے بھائیوں کے نام تو نہیں پتا، بٹ فیسز جو ہے میں کبھی بھی نہیں بھول سکتا۔ اور انشاءاللہ تعالی آپ لوگوں کی قربانیاں جو ہے، جو ساتھی آئے یا کچھ ہے، وہ کسی صورت میں رائے گاہ نہیں جائیں گے۔ انشاءاللہ۔